इस वक्त JUI के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब, थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। सेनेटर साहब, सियासी सवालात होंगे लेकिन मैं चाह रही हूँ कि पहले खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो सैलाबी सूरत हाल है उस पर आपके तासुरात मैं यकीनी तौर पे जानना चाहूँगी। यकीन एक कुदरती आफत है और कुदरती आफत में हमदर्दियाँ सारी अपनी कौम के साथ जाहिर है। वो जो आफत हम पे भी है, वो आफत खैबर पख्तूनख्वा की आवाम पे भी है, जो डायरेक्ट अफेक्टी हैं उन पे भी हैं, जो इनडायरेक्ट अफेक्टीज हैं उन पे भी हैं। फिर हम बतौर ज़ात भी उनके साथ खड़े हैं, बतौर जमात भी उनके साथ खड़े हैं। और बतौर जमात जो है मौलाना साहब की तरफ से इंस्ट्रक्शंस हैं कि हमारे रज़ाकार जो है उनके लिए हर वक्त जो है हर तरह से उनकी मदद करें। JUI जो है वो इसमें भरजोर के मदद करेगी। हुकूमतों का भी काम है, हुकूमतें भी आगे बढ़ के चलें, और जो इसके अलावा हम सबका काम है। एक आफत है, आफत का मर्दानावार मुकाबला करना ज़रूरी है। बहुत अफसोसनाक वाक़या है, मगर ये इंसानों की वजह से नहीं आया। जब अल्लाह पाक की तरफ से ये हुक्म था तो फिर उसको सर आंखों पे लेना चाहिए। ठीक है सर, इसमें तो सर हमारे लिए जो एक चीज़ खुशाइंद भी उसे हम कह सकते हैं वो ये कि कौमी यकजहती नज़र आई। किसी भी सियासी पार्टी के लोग हों, कोई भी सियासी रहनुमा हो, उन तमाम ने यकजहती का इजहार किया खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से। लेकिन सर आपको नहीं लगता कि मौसमियात के ऊपर पाकिस्तान के अंदर जो प्रायोरिटीज़ होनी चाहिए बदकिस्मती से वो हमें नज़र नहीं आती है? तो कुदरती आफात, लेकिन उनसे निमटने के तरीक़ेकार भी तो बनाए जाते हैं। उसमें ऐसा है कि इस पे बनाया गया ये जो 26वीं तरमीम है ना, 26वीं तरमीम को लोग तो गाली तो दे देते हैं, बुरा तो कह लेते हैं। 26वीं तरमीम का 5 दफ़ा तो उसमें हमारी हैं, एक दफ़ा जो है माहौलियात के हवाले से भी। अगर उसको भी कोई पढ़ लेता तो भी फिर जो ना वो 5 दफ़ा जो हमारे वाली हैं उनको भी कोई बुरा ना कहता और इस एक को भी बुरा ना कहता। अगर किसी पे तनकीद हो सकती है तो वो 2-3 दफ़ात ऐसी हैं जिस पे तनकीद हो सकती है, या उसके लिए जो ना उसकी इम्प्रूवमेंट की बात की जा सकती है। मगर वो इम्प्रूवमेंट की बजाय जो है ना वो सारे निज़ाम का जो है उसकी वजह जो है ये 26 अमेंडमेंट जो है वो करार दी जाती है। हालांकि उससे पहले जो है 26वीं तरमीम से पहले यानी अक्टूबर जो गुजरा है उससे पहले मुल्क में कोई दूध और शहद की नहरें नहीं बहती थी। खैर वो ज़िमनन बात आ गई, मगर उसमें एक दफ़ा जो है वो माहौलियात के हवाले से है। अगर हुकूमत चाहे तो उसी 26वीं तरमीम में से एक दफ़ा को ज़रा अगर गौर से देख ले, गौर से पढ़ ले और फिर उसकी उंगली पकड़ के आगे चल पड़े और हम आपस की लड़ाइयाँ छोड़ के जो है वो इस तरफ मुतवज्जो हो जाए तो यकीनन जो है वो आगे बढ़ा जा सकता है। मगर मसला ये है कि हम पे जब पड़ती है तो उस वक्त हम इकट्ठे हो जाते हैं, मगर उस पढ़ने से पहले जो है ना हम जो है बिखरे हुए और आपस में जो ना हमने जेबों में पत्थर डाले हुए हैं कि फलाने ने मारा, मैंने अपनी जेब में डाल लिया है, अब मैंने इसको वापस उसी के सर में मारना है क्योंकि मुझे भी सर में लगा था। हम इस तरह के अमल के शिकार हैं। सही है, बदकिस्मती से इसी किस्म की सूरत हाल हमें सर देखने में आती है। सर अभी कुछ देर पहले, चंद घंटे पहले हमारे पास एक बड़ी अफसोसनाक खबर आई JUI से मुतालिक, जो आज मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह साहब से मुतालिक थी कि उनके घर पर जो फायरिंग का इंसिडेंट हुआ, मुख्तलिफ तरीक़ों से मुख्तलिफ ज़रियों से एक मुख्तलिफ पिक्चर आती रही। किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। अगर आप उसके ऊपर हमारी रहनुमाई फरमाएंगे तो उससे इस्लाह भी हो जाएगी और जो हकीकत है वो भी पूरे पाकिस्तान के सामने आ जाएगी कि ये वाक़या हुआ कैसे, कौन था इसके पीछे और अब क्या सूरत हाल है वहाँ पे। उसमें 2 तरह के कन्फ्यूजन। एक कन्फ्यूजन ये है कि मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह जो है ना वो 2 हैं। जी जी, एक मानसरे जिसको आप सब जानते हैं और ये मालाकंड वाले थे जिसको लोग निस्बतन कम जानते हैं। तो उन मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह को जो आपके सबके ज़हन में है उनको अलहदा कर लीजिए, और ये जो है ना वो मेरा ख्याल है कि आमतौर पे लोगों के जहनों में नहीं है। वो तो पहले यही कन्फ्यूजन हुई बहुत सारे लोगों ने, जो असल वाले दूसरे मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह साहब है जिनको पूरा पाकिस्तान जानता है, पूरा मीडिया जानता है, बदकिस्मती से उनकी तस्वीर चलती रही। उसके बाद जो दूसरे मालाकंड वाले हैं उनकी तस्वीर आई हमारे पास, तो मैं उन्हीं से मुतालिक से जानना चाह रही हूँ कि क्या इन्फॉर्मेशन है। एक कन्फ्यूजन तो 2 हिस्सों वाले से दूर कर दें। दूसरा इनका घर का मामला है। इसमें मजीद तफसीलात दी जा रही हैं। कोई ऐसा मेरा ख्याल है कि कोई ऐसा मसला नहीं है कि घर से बाहर का या कोई दुश्मनी का या दहशतगर्दी का मामला बचा। इस वक्त तक जो मेरी इतलात हैं ज़ाती, वो मुझे ऐसी कोई बात नज़र नहीं आई। घर का मामला नज़र आ रहा है। घर में कोई डिस्प्यूट था, उसमें 2 जो है वो अमवात भी हुई हैं और ये खुद भी जख्मी हैं, इनके घर में और लोग भी जख्मी हैं। तो अफसोसनाक वाक़या है और इल्ज़ाम भी जो है वो बेटे पे है।
افسوسناک آپ کا کہنا سینیٹر صاحب اس لیے بھی زیادہ معتبر ہے کیونکہ بہت سارے سوشل میڈیا کے گلیڈیٹرز میں کہوں گی کہ وہ کچھ سیاسی جماعتوں کی طرف کچھ لوگوں کی طرف اشارے کر رہے ہیں، تو آپ کے بتا دینے کے بعد یہ سارا کا سارا معاملہ جو معمہ بنا ہوا تھا یہ حل ہو گیا ہے۔ اب آتے ہیں سینیٹر صاحب سیاسی مصالحت کے معاملے کے اوپر۔ پاکستان کے اندر جتنی پولیٹیکل پولرائزیشن ہو گئی ہے اس کو کنٹرول کرنا ان تمام لوگوں کا فرض ہے جو اس وقت اقتدار کے ایوانوں کے اندر موجود ہیں بشمول JUI۔ جو سیاسی مصالحت کی بات آج سر ہمارے سامنے آئی اس میں کہا گیا کہ جی سچے دل سے معافی مانگے اگر سیاسی مصالحت کرنی ہے، یہ راستہ بہترین ہے یا انصاف کا راستہ بہترین ہے؟ دیکھیے انصاف کا راستہ تو ہمیشہ اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ انصاف سے علاوہ بھی ایک اور سے اچھا بھی لفظ ہے عدل کا۔ عدل جو ہے، عدل اور انصاف میں تھوڑا سا فرق ہے۔ وہ انصاف تو یہ ہے کہ دو چیزیں بانٹنے والی ہیں، ایک آپ کی ہو گئی ایک میری ہو گئی، یہ انصاف ہو گیا۔ اور عدل یہ ہوگا کہ میری ضرورت جو ہے نا وہ آپ سے کوئی دگنی ہے اور میری ضرورت پوری کر کے اور پھر اس کے بعد باقی ریمیننگ آپ کو دیا جائے، یہ عدل ہو جائے گا۔ یہ عدل اور انصاف میں یہ تھوڑا سا فرق ہے۔ تو خیر یہ ایک علمی بحث ہو جائے گی شروع، مگر یہاں پہ اگر تو معاملہ جو ہے وہ سیاست کا ہے، اس کو دو حصوں میں تقسیم کر لیجیے۔ اگر تو معاملہ سیاست کا ہے اور پاکستان میں جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں سیاسی حوالوں سے بھی اس کا ہے، تو اس کے حوالے سے تو یہ سب کا حق ہے۔ جو حق دستور نے سب کو دیا ہے وہ سب کا حق ہے، اس میں کسی کو معافی کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں ایک اور معاملہ ہے 9 مئی کے حوالے سے۔ 9 مئی میں جو ایک بہت بڑا معاملہ تھا اور اس میں قومی تنصیبات پہ، عسکری تنصیبات پہ حملہ کیا گیا، ایسی یادگاروں پہ حملہ کیا گیا، یہ غلط ہے۔ اس پہ معافی مانگنے میں پہل کر لینی چاہیے۔ اگر غلطی ہوئی ہے تو اس میں کوئی حق والی بات نہیں ہے۔ اگر میں کوئی غلطی کرتا ہوں اور یہ غلطی مان لیتا ہوں اور اس پہ معافی مانگ لیتا ہوں تو اس میں کوئی میری عزت میں کمی نہیں آئے گی۔ پاکستان ہم سے ہے، ہم پاکستان سے ہیں، یہ ہمارا ملک ہے اور اس میں جو بھی ہمارے لوگوں نے ہمارے لیے قربانیاں دی ہیں وہ ہمارے لیے عزت کی بات ہے، احترام کی بات ہے، اور ان کی عزت جو ہے نا وہ ہم سے زیادہ ہے کیونکہ انہوں نے پوری قوم کے لیے شہادت دی ہے۔ تو ان کو جو ہے ان کے اوپر یا ان کی یادگاروں کے اوپر انگلی بھی اٹھا دینا میرا خیال ہے کہ وہ بہت زیادتی والی بات ہوتی ہے۔ ان کا عزت احترام برقرار رہنا چاہیے۔ یہ یقیناً جو ہے نا اس طرح کی باتیں موجود ہیں کہ ان تمام چیزوں پہ ایک منصوبے کے تحت جو ہے نا وہ حملہ کیا گیا۔ اس میں کون کون ملوث تھا میں اس پہ بات نہیں کرتا، مگر جانچ پہ اگر غلطی موجود ہے اس کی معافی مانگ لی جائے، تلافی ہو جائے، اور اس کے بعد پھر سب کو دستور کے مطابق جو ہے وہ برابری کی بنیاد پہ سیاسی عمل جو ہے اس میں شامل ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے سینیٹر صاحب، آپ سے پہلے شیخ وقاص اکرم صاحب میرے ساتھ موجود تھے، پروگرام کا حصہ تھے، تو ان سے بھی میں نے یہ سوال ان کے سامنے بھی رکھا۔ ان کا یہ خیال ہے کہ معافی مانگنے میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، اگر غلطی ہے تو معافی مانگی جائے گی، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمیں ان مخصوص تقریباً 24 گھنٹوں کی فوٹیجز دے دی جائیں، دکھا دیا جائے ثبوتوں سمیت، تو پھر کھلے دل سے ہم معافی مانگیں گے۔ PTI کا مطالبہ وہی CCTV فوٹیجز کا ہے اور ادھر سے مطالبہ صرف معافی کا ہے، تو سر درمیانی راستہ کون نکالے گا، کہاں سے آئے گا؟ درمیانی راستہ ایسا ہے، یہ ورکر تو مطلب میں JUI کا ورکر ہوں، میں کوئی اچھا یا برا جو کچھ بھی کام کرتا ہوں میں اس میں بھلے اس میں کچھ تھوڑی بہت میری بھی جو ہے نا وہ اس میں منشا ہوگی، مگر میں اپنی لیڈرشپ کی ڈائریکشنز پہ چلتا ہوں۔ اس دن جو کچھ ہوا تھا 9 مئی کو وہ سسٹمیٹک تھا، وہ کہیں سے پلان ہوا تھا یقیناً، اور اگر پلان ہوا تھا تو وہ مجھے نہیں چاہیے کہ میں اس پہ انگلی اٹھاؤں۔ تو اس کے لیے اگر یہ آگے بڑھ کے 2 قدم، جو پلان ہوا تھا وہ غلط ہوا تھا، وہ میرے پاس اس کی کچھ شہادت نہیں ہوگی کہ کون کون اس میں انوالو ہے، مگر میں چونکہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ رکھتا ہوں تو مجھے کسی حد تک پتہ ہے کہ کون کون یا کس طرح سے لوگ انوالو تھے۔